हिप्नोटिज्म के अमल से मशहूर रखना जिससे वो अपने गाढ़े पसीने की कमाई को बेदरेज लूटते देखें और इन लूटने वालों के खिलाफ हर से शिकायत जुबान तक लगाएं। यही है वो हिप्नोटिज्म। आवाम को ऐसे हिप्नोटिज्म के अमल से मशहूर रखना जिससे वो अपने गाढ़े पसीने की कमाई को बेदरेज लूटते देखें और इन लूटने वालों के खिलाफ हर से शिकायत जुबान तक न लाएं। यही है वो हिप्नोटिज्म जिसकी सेहरकारियों की वजह से इस किस्म के इंसानियत कुछ फतावे ऐने इस्लाम बनाकर दिखाए जाते हैं कि ये इक़्तिबास में एक फतवा है। तो इसका हवाला बाद में कि जिस तरह इस्लाम हमसे ये नहीं कहता कि तुम ज्यादा से ज्यादा इतना रुपया, इतने मकान, इतना तजारती कारोबार, इतने मुआशी, इतनी मोटरें, इतनी किश्तियां और इतनी फलां चीज और इतनी फलां चीज रख सकते हो, इसी तरह वो हमसे ये भी नहीं कहता कि तुम ज्यादा से ज्यादा इतने एकड़ जमीन के मालिक हो सकते हो। इस्लाम ने किसी नौ की मिल्कियत पर भी मिकदार और कमियत के लिहाज से कोई हद नहीं लगाई। जायज जराए से जायज चीजों की मिल्कियत जबकि उससे ताल्लुक रखने वाले शरई हकूक और वाजिबात अदा किए जाते रहे बिला हद्दो निहायत रखी जा सकती है। ये इक़्तिबास है। सैयद अबुल आला मदूदी साहब की किताब मसला-ए मिल्कियत ज़मीन के सफ़ा 52 और 72। आपके दिल में शायद ये सवाल पैदा हो कि निज़ाम सरमायादारी की हमायत करने में इन मजहबी पेशवाओं का क्या फायदा है। अगर आपके दिल में ये सवाल पैदा हुआ है तो इसके माने ये है कि आपने इस फतवे के आखिरी अल्फाज पर गौर नहीं किया जिसे मैंने अभी अभी आपके सामने पेश किया है। इन अल्फाज को एक मरतबा फिर सुन लीजिए। कहा गया है कि दौलत, जमीन और दीगर वसाइल पैदावार वगैरह पर बेहद्दो निहायत मिल्कियत रखनी जायज है बशर्ते के उनसे ताल्लुक रखने वाले शरई हुकूक और वाजिबात अदा कर दिए जाएं। और ये शरई हुकूक और वाजिबात जिन्हें सरमायादार अदा करते हैं किसकी जेब में जाते हैं? इन्हीं हजरात की जो निज़ाम सरमायादारी को ऐन इस्लाम बनाकर पेश करते हैं। आपने कभी इस पर भी गौर किया है कि अगर कोई शख्स ये कह दे कि ज़कात इस्लामी हुकूमत की इनकम टैक्स ही का दूसरा नाम है तो इन हजरात की तरफ से किस कदर शोर मचा दिया जाता है कि इनकम टैक्स हुकूमत का टैक्स है और ज़कात खुदा का टैक्स है। इसलिए ये खुदाई टैक्स हुकूमत के टैक्स में मुद्गम नहीं हो सकता। हुकूमत का टैक्स हुकूमत को दो और खुदा का टैक्स हमारे हवाले करो, क्योंकि हुकूमत खुदाबंदी के टैक्स कलेक्टर हम हैं। ये है मजहबी पेशवाइयत के वो मफादात जिसके लिए ये लोग निज़ाम सरमायादारी जैसे इंसानियत सोज निज़ाम को ऐने इस्लाम करार देते हैं। यही वजह है, गौर से सुनिए, यही वजह है कि कुरान ने मजहबी पेशवाइयों और पेशवाओं में शुमार किया है। जब सूरह तौबा की एक ही आयत में पहले ये कहा कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन्ना कसीरम मिनल अहबार वर रुहबान लयाकुलूना अम्वालन नास बिल बातिल व यसुद्दूना अन सबीलिल्लाह। ऐ जमात मोमिनीन, याद रखो इन उलमाओ मशाइख की अक्सरियत ऐसी है जो अवाम का माल नाजायज तरीके से खा जाते हैं और लोगों का रास्ता रोक कर खड़े रहते हैं कि वो कहीं खुदा के मुकर्रर करदा निजाम की तरफ ना आ जाएं। ये हुए अहबार रहबान यानी मुल्ला और पीर। और इसके बाद है आयत का दूसरा हिस्सा, वल्लज़ीना यक्निज़ून अज़-ज़हब वल-फ़िज़्ज़त वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। दूसरा ग्रोह है सरमायादारों का जो दौलत के अंबार दर अंबार जमा करते हैं
اور اسے اللہ کی راہ میں نو انسان کی بہبود کے لیے کھلا نہیں رکھتے، تم ان سے کہہ دو کہ تمہاری اس روش کا محال ایسی درد انگیز تباہی ہوگا جس سے تمہیں کوئی نہیں بچا سکے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ قرآن کی روح سے سرمایہ دار وہی نہیں جو انبار در انبار دولت جمع کرے، اس کے نزدیک ہر وہ شخص سرمایہ دار یعنی مترف ہے جو محنت کرنے کی استعداد کے باوجود دوسروں کی کمائی پر زندگی بسر کرے، خواہ وہ بھکاری ہی کیوں نہ ہو۔ یہ وجہ ہے کہ قرآن نے مذہبی علماء اور مشائخ اور دولت جمع کرنے والے دونوں کو سرمایہ دار کہہ کر پکارا۔ اور اصل پوچھئے تو علماء و مشائخ کی سرمایہ داری دولت مندوں کی سرمایہ داری سے بھی زیادہ شدید ہوتی ہے۔ دولت مند بیچارہ تو پھر بھی کچھ سرمایہ لگا کر دوسروں کی کمائی غصب کرتا ہے، یہ حضرات ایک پیسہ نہیں لگاتے اور دوسروں کی کمائی کھاتے چلے جاتے ہیں۔ اور طرفہ تماشا یہ کہ کمائی صرف محنت کشوں کی ہی نہیں کھاتے، سرمایہ داروں کی بھی کمائی کھا جاتے تھے۔ اور یہی وجہ تھی کہ بلے شاہ نے کہا تھا کہ چل بلیا اس ٹھگا نے ٹھگ نو ٹھگ۔ اب آپ نے سمجھ لیا برادران عزیز کہ قرآن کریم نے فرعون، قارون اور حامان تینوں کو ایک ہی افسانہ کے لازمی کیریکٹر قرار کیوں دیا تھا، اور عقیدہ تقدیر کو کیوں کفر و شرک کہہ کر پکارا تھا۔ اور 10واں افسانہ میں نے ابھی سورہ توبہ کی جو آیت پیش کی ہے، اس میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ قرآن کریم نے احبار اور رہبان کے دو الگ الگ گروہوں کا ذکر کیا ہے۔ احبار کے معنی علماء اور رہبان کہتے ہیں مشائخ۔ انسانی زندگی میں اس ڈویلٹی کا، اس خلویت کا تعلق بھی ایک بڑے دلچسپ افسانے سے ہے جسے امید ہے آپ غور سے سنیں گے۔ خدا نے انسانی رہنمائی کے لیے وحی کے ذریعے دین عطا کیا تو اس کے اصول، قوانین، احکام نہایت واضح تھے، جن کے سمجھنے کے لیے نہ کسی افلاطون کی حکمت کی ضرورت تھی، نہ کسی ارسطو کی منطق کی۔ یہ احکام و قوانین صاف، سیدھے اور سادے تھے۔ ان کے عملی نفاذ کے لیے ایک نظام کی ضرورت تھی۔ اس نظام کی بنیادی خصوصیت یہ تھی کہ اس میں کوئی فرد کسی دوسرے فرد سے اپنے حکم کی اطاعت نہیں کر سکتا تھا۔ اس میں سب احکام و قوانین خداوندی کی اطاعت کرتے تھے، لیکن جو لوگ دوسروں سے اپنی اطاعت کرانا چاہتے تھے انہوں نے کچھ قوت جمع کی، دین کے نظام کو الٹا اور اس کی جگہ اپنی حکومت قائم کر لی، اور اس طرح شرط انسانیت کی اس تذلیل کا سامان فراہم کر دیا جس میں ایک انسان اپنے ہی جیسے دوسرے انسان کا غلام اور تابع فرمان بنا دیا جاتا ہے۔ لیکن یہ تو ہوئے حکمران طبقہ، ملوکیت، یہ ہے فرعونیت، لیکن ابھی حوث اقتدار رکھنے والوں کا ایک گروہ باقی تھا جس کے پاس قوت تو تھی نہیں، لیکن وہ اپنی حکومت قائم کرنا چاہتا تھا۔ قوت کے بغیر حکومت۔ اس نے لوگوں سے کہا کہ حکومت کا تعلق دنیاوی امور سے ہے، انسان کی عاقبت سنوارنے کا تعلق اس سے نہیں، اس کے لیے تمہیں احکام خداوندی کی اطاعت کرنی ہوگی۔ بڑی بات صاف تھی، دل کو لگنے والی، لیکن بس یہ ہے بہت بڑا لیکن احکام خداوندی ہر خاص و عام کی سمجھ میں نہیں آ سکتے۔ یہ گپت ودیا ہے، انہیں ہم ہی سمجھ سکتے ہیں، اس لیے